अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी ऑनलाइन टीचर और वक्त है आपकी उर्दू ऑनलाइन क्लास का। हमारा उन्वान है घरेलू मुलाजमा ने नोबेल इनाम पाया। अपने कल के लेक्चर में हमने मुतालिया किया जाना मादाम क्यूरी के इब्तदाई हालात के बारे में, उसकी हिम्मत, उसने किस हिम्मत, हौसले और अज़म के साथ अपने मकसद के हसूल के लिए मुश्किल हालात का किस तरह से मुकाबला किया और कुछ उसकी तहकीक के बारे में। तो आगे चलते हैं जी। सफ़ा नंबर 37 पे, पेज 37 जी। तबियात तहकीक के मैदान में तबियाती तहकीक यानी फ़िज़िक्स, उर्दू में इंग्लिश में फ़िज़िक्स और उर्दू में से कहा जाता है तिबियात। तिबियाती तहकीक के मैदान में ये वो दौर था जब शौक़ की माहियत को समझने की कोशिश साइंसदानों का मरगूब मशगला था। मारिया ने भी इसी मैदान में मज़ीद तहकीक करने का इरादा किया। तहकीक यानी रिसर्च जी। जिन दिनों मारिया फ़िज़िक्स में जो शुआएं हैं, रेस हैं, इनकी हालत बनावट को समझने की कोशिश कर रही थी, इस दौर में और भी बहुत से दूसरे साइंसदान इस बारे में यानी शुआओं के बारे में, उसकी माहियत के बारे में तहकीक कर रहे थे। मियाँ बीवी ने ताबकारी के इस नए अंसर की मुनासिब मिकदार हासिल करने के काम को रवायती ढंग से करने का फ़ैसला किया। उन्होंने बोहीमिया की कानों से यूरेनियम की छनी हुई कई टन राख हासिल की। यूरेनियम, जैसे कि आप जानते हैं, बहुत कीमती धातु है और उसमें से नए मादे को अलहदा करने का सबर आज़मा काम शुरू किया। सबर आज़मा यानी बहुत कठिन, बहुत मुश्किल काम शुरू किया। अपने इस काम में धुन के पक्के ये दोनों साइंसदान 4 बरस तक लगे रहे, यानी 1-2 महीने, हफ्ते नहीं, बल्कि ये दोनों 4 साल तक इस मकसद के हसूल के लिए इन्होंने मेहनत की। इसी दौरान मारिया की बड़ी बेटी एरिन पैदा हुई। अपने तजर्बाती काम को ये दोनों साइंसदान अपने मकान के सहन में एक शेड के नीचे करते थे, यानी इनके पास बाकायदा कोई लैब नहीं थी, कोई लेबॉर्ट्री नहीं थी जहाँ पे ये अपने तजर्बात करते। ये अपने घर के सहन में ही इन्होंने अपनी वो जो एक्सपेरिमेंट जहाँ करते थे, अपनी वो लैब बना रखी थी। अपने तजर्बाती काम को ये दोनों साइंसदान अपने मकान के सहन में एक शेड के नीचे करते थे और ये शेड इतना पुराना था कि इसमें से पानी टपकता रहता था। मारिया बाल्टी भर भर के राख लाती और उस पतीले में पकाती थी और इसे बड़े पतीले में पकाती थी। पेरी क्यूरी हासिल शुदा फुजले पर तजर्बा करते। छत पे धुआंदान यानी जिसमें से गैस जो गैस था वो धुआं ऊपर जा सकता, ऐसा कोई इंतज़ाम नहीं था। छत पे धुआंदान न होने की वजह से पकाते वक्त निकलने वाली गैस इनके जिस्म में दाखिल हो रही थी, लेकिन दोनों उसके मुज़र असरात से बेखबर थे। मुज़र असरात यानी उसके बुरे असरात, ख़तरनाक जो असर था उससे बेखबर थे, उसके बारे में नहीं जानते थे। इस गैस के ज़रिए से उनके जिस्म में दाखिल होने वाली रेडियो एक्टिविटी बड़ी हद तक आगे चलकर पेरी क्यूरी, मादाम क्यूरी और इनकी बड़ी बेटी एरिन की मौत का सबब बनी। जैसे आपको पता है, वो रेडिएशंस के बारे में, तापकारी मादे के बारे में तजर्बात कर रहे थे। इस गैस के ज़रिए से उनके जिस्म में दाखिल होने वाली रेडियो एक्टिविटी बड़ी हद तक आगे चलकर पेरी क्यूरी, मादाम क्यूरी और इनकी बड़ी बेटी एरिन की मौत का सबब बनी। दूसरे लफ्ज़ों में ये तीनों अफराद साइंसी तहकीक के शहीद कहे जा सकते हैं, यानी उन्होंने अपने मकसद के हसूल के लिए अपनी जानों की भी परवाह नहीं की। उन्होंने अपने तजर्बात के नताइज एक डायरी में लिखे हैं, लेकिन वाहरे शौक़
مشکل کے ان ایام کے بارے میں مادام کیوری لکھتی ہیں کہ اس بے سر و سامانی، یعنی جب آپ کے پاس وسائل کی کمی اور بے سر و سامانی، آپ کے پاس کوئی سرمایہ یا اس طرح کے حالات ہوں، تو یہ دور ان کی زندگی کا سب سے خوشیوں بھرا دور تھا۔ دیکھیے کہ اپنے اس غربت، مفلسی اور بے سر و سامانی کے دور کو وہ اپنا خوشیوں بھرا دور قرار دے رہی ہیں۔ مارچ 1902 میں آخر وہ خالص اس مادے کو اتنی مقدار میں علیحدہ کرنے میں کامیاب ہو گئے جس سے ایٹمی وزن معلوم کیا جا سکے۔ یہ وہی مادہ تھا جو آگے چل کر کینسر جیسے موذی مرض، جان لیوا خطرناک مرض کے علاج میں معاون یعنی مددگار ہوا۔ نوبل کمیٹی نے میاں بیوی کو 1930 میں ان کی اس تحقیق کے لیے نوبل انعام کا مستحق یعنی حقدار قرار دیا۔ ان کی یہ دریافت نظریاتی طبیعیات کے میدان میں ایک سنگ میل ہے، یعنی ایک نشان۔ جب آپ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو نفسی زبان، جیسے کہ آپ جب سفر کرتے ہیں تو ایک پتھر یا وہ جہاں پہ منزل کا، یعنی آپ کی منزل، آپ نے اتنے میل سفر کر لیا ہے، آپ نے اتنا سفر طے کر لیا، آپ کا اتنا سفر باقی ہے، اس جہاں پہ وہ نشان مارک ہوتا ہے اسے سنگ میل کہا جاتا ہے۔ اب یہ بات صاف ہو گئی کہ ایٹم کے اندر ایک قوی عمل واقع ہوتا رہتا ہے، یعنی ایٹم کو کہ ایک بہت چھوٹے سے چھوٹا ذرہ ہے، لیکن اس میں بھی ہر وقت ایک بہت طاقتور عمل جاری ہوتا ہے۔ اسی سمت میں اور زیادہ تحقیق کی بدولت ردرفورڈ، ایک اور سائنسدان ہے، نے گاما اور بیٹا شعاؤں کی نشاندہی کی ہے۔ جی، تو بنیادی اس میں جو تجربات تھے اور جو سب سے زیادہ کام اس نے تابکاری اور ریڈیشنز میں جو کیا اس نے، وہ مادام کیوری کا ہے، اور انہی کی جو ریسرچ کو اور سائنسدان نے آگے بڑھایا، جیسے ردرفورڈ نے گاما اور بیٹا شعاؤں کی نشاندہی کی۔ جی، یہ تھی میری کیوری، ان کے حالات، ان کی زندگی کس مشکل اور صبر آزما دور سے وہ گزری، اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے مقصد کے حصول کے لیے صبر، ہمت اور حوصلے کے ساتھ ان سب چیزوں کو برداشت کیا۔ سچ ہے کہ انسان میں اگر سچی لگن ہو تو غلامی کا ماحول، سہولیات کی کمی، صبر آزما حالات، یہ سب چیزیں راہ میں رکاوٹ کی بجائے کامیابی کا زینہ بن جاتی ہیں، اور ہم اپنی منزل مقصود تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یعنی اپنے منزل تک ارادے سچے ہوں تو ہم اپنے مقصد میں، منزل کو پانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور میری کیوری کی زندگی ہمارے لیے ایسی ہی مشعل راہ ہے، وہ ہمیں رہنمائی فراہم کرتی ہے ان کی زندگی۔ جی، تو اس مضمون کے جو رائٹر ہیں وہ ہیں شہاب الدین